बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट गफूर। आप मुझे अपने चैनल गफूर नाव पे देख सकते हो। नाजरीन, इस वक्त हम सबकी जहनों में एक सवाल गर्दिश कर रही है कि अमेरिका का इस वक्त सबसे करीबी मुल्क इस खित्ते में यानी खास तौर पर जनूबी एशिया में कौन सा मुल्क है। नाजरीन, सबका कहना है कि अगर आज से एक साल पहले की बात हो तो भारत का नाम आता है। भारत इस खित्ते का चौधरी और अमेरिका और दीगर आलमी ताकतों का महबूब था, लेकिन आज ऐसा नहीं है। यह सब कुछ कैसे तब्दील हुआ, इसके इशारे तो यकीनन माजी में हमको मिले थे, लेकिन अब एक दस्तावेज की शक्ल में, एक ऐसे मुस्तनद तज्जिये की शक्ल में हमारे सामने एक रिपोर्ट आई है जिसने पूरी दुनिया को हैरान कर दिया है। नाजरीन, अमेरिका में भी ये जेर बहस है और पाकिस्तान में तो खास तौर पर, और पाकिस्तान के हमसाये भारत में तो बिल्कुल अब बहस शुरू हो गई है कि ये कैसा हुआ। नाजरीन, अमेरिकन प्रेसिडेंट सदर ट्रंप की जो आलमी रहनुमाओं के साथ ताल्लुकात की जो खबरें आती है, आपको पता है कि किसी के साथ अच्छे कोई बिल्कुल एक रोमांटिक रोमांस जिसको आप कहते हैं कि जनाब ये तो पसंदीदा तरीन शख्सियत है, वो भी बातों में आ जाती है। लेकिन आजकल जो ट्रंप का ऑनर सर्कल है, इसका स्टार कौन है, ये भी आपको मैं इस व्लॉग में डिटेल से ही बताऊंगा। लेकिन ये शुरू होते हैं वॉशिंगटन टाइम की इस रिपोर्ट से। नाजरीन, वॉशिंगटन टाइम का ये आर्टिकल है जो इस मौजू का ही बताता है कि इसके अंदर बहुत कुछ है। पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान नाजरीन ताल्लुकात में इनकिलाब कैसे आया, ये 2025 को ये साल करार दिया जा रहा है और ये हैरानकुन जो तब्दीली आई है पाकिस्तान के हवाले से। ट्रंप के दिल में अब पाकिस्तान बस चुका है। इंडिया फर्स्ट था वॉशिंगटन के लिए, वो एक तवील दौर था माजी का, इसका खात्मा अब हो चुका है। ये नतीजा अखज किया गया है इस वॉशिंगटन टाइम्स के आर्टिकल में, और नतीजा इसने अखज नहीं किया बल्कि इसने रिपोर्ट दी है। उसने बताया है कि अंदर इस वक्त वॉशिंगटन ट्रंप इंतजामिया में जो चल रहा है उसके अंदर जो कुछ चीजें पक रही है, ये जो अमेरिका की पॉलिसी शिफ्ट हुई है, हम सब जानते हैं उसके एक जो बुनियाद है, और यहां भी इसको कहा गया कि बिल्कुल हाँ यही एक बुनियाद बनी है। बड़ी ट्विस्ट जो मई का जो मारिका था, हम इसको मारिका हक कहते हैं। पाक भारत जंग मुख्तसर थी, लेकिन इसने नतीजा दिया कि पाकिस्तान इस खित्ते में भारत के मुकाबले में अब अमेरिका के लिए सबसे बढ़ के है। पाकिस्तान एक नापसंदीदा रियासत था नाजरीन, इसमें कोई शक नहीं था। पाकिस्तान पर माजी में तनकीद होती थी अमेरिका की तरफ से, पाकिस्तान पर पाबंदियां लगती थी यूएस की तरफ से, अमेरिका से पाकिस्तान को गर्म हवाएं आती थी। अब नापसंदीदा रियासत से पाकिस्तान अमेरिका की शराकतदार मुल्क अब आखिरकार बन गया है। और इस रिपोर्ट यानी वॉशिंगटन टाइम्स में फील्ड मार्शल और ट्रंप के ताल्लुकात के हवाले से एक तज्जिया है, वो भी इसमें है। जो मैंने कहा कि स्टार कौन है जो ट्रंप के ऑनर सर्कल का, वो यकीनन फील्ड मार्शल है। क्यों फील्ड मार्शल है, कैसा देखा जा रहा है आज की दुनिया में। इब्तिदा में नाजरीन और आगाज में वॉशिंगटन टाइम इसमें यह लिखता है कि जो भारत को क्वाड एक फॉर्म था भारत के अंदर, इसमें पाकिस्तान का नाम और निशान नहीं था। अमेरिका और दीगर जो ताकतें ऑस्ट्रेलिया, जापान या इंडिया को बालादस्त बनाना था, ये सोचती दीगर फोर्स में भी इस खित्ते के लिए और इस्लामाबाद को साइड लाइन करना था। ये सब कुछ प्लान था, लेकिन भारत के अंदरूनी मामला भी ऐसे हैं कि उसने भी ट्रंप इंतजामिया को या ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन को इस चीज पर मजबूर किया कि वो इससे पीछे हट जाए, और फिर पाकिस्तान की क़ियादत और पाकिस्तान की जो फील्ड मार्शल है और पाकिस्तान ने एक जिम्मेदार किरदार अदा किया आलमी जो सफारती महाज के ऊपर। कई इश्यूज हो, चाहे वो ईरान इजराइल जंग हो, चाहे वो पाकिस्तान इंडिया की जो जंग हो, और जो आलमी मामलात है दहशतगर्दी की जंग की आप बात कर ले, अफगानिस्तान की जो सूरत हाल में पाकिस्तान का जो किरदार है इसकी आप बात कर ले, तो आप ये जो शुरू में जो आपने देखा होगा कि मार्च 2025 में ट्रंप ने जो खिताब किया था, इसमें खास तौर पर पाकिस्तान की जो तारीफ की थी, पाकिस्तान के लिए जो तारीफ की जो लफ्ज जिक्र किए थे, यहां से आगाज इसका होता है। पाकिस्तान ने इस मौके से जबरदस्त फायदा उठाया, पाकिस्तान की लीडरशिप ने फायदा उठाया। नाजरीन,
آپ نے دیکھا ہوگا اور اس بات کا اس آرٹیکل میں یعنی واشنگٹن ٹائم میں یہ بھی ذکر ہے کہ اس موقع کا فائدہ پاکستان نے اس طرح اٹھا دیا کہ انگیجمنٹ شروع ہوئی، بیانات شروع ہوئی، تعریفیں اس کی شروع ہوئی اور ایک دفعہ تعریف کر دی، پھر کوئی عمل کر دیا، پھر تعریف کو اور بڑھا دیا۔ ناظرین آپ نے دیکھا ہوگا کہ صدر ٹرمپ کو نوبل کی امن پرائز کا بھی پاکستان کی طرف سے، پاکستان کی لیڈرشپ کی طرف سے کہا گیا۔ واشنگٹن ٹائم نے یہ جو ٹیکٹکس ہے ان کا بھی خصوصی طور پر ذکر کیا ہے۔ اس کو کہتے ہیں نا مسکا لگانا، کہ پاکستان نے اس تعلقات کی جو سٹیج ہے اس کو لانے کے لیے مسکے بھی لگائے۔ یہ تو سفارتی معاملات میں ناظرین ہوتا ہے اور اس کا اثر بھی ہوا، اور جو ہر محدود تعاون تھا وہ کریڈٹ میں بدلتا گیا، اور اسلام آباد نے یہ سارا جو موقع ہے یہ کیش کروایا۔ یہ اب یہ کیش ہو چکا ہے، انڈیا ناظرین اب سائیڈ لائن ہو چکا ہے۔ پاکستان اس وقت اسٹریٹجک پارٹنر ہے یو ایس کا، اور یہ جو پاکستان کی ملٹری کارکردگی اس نے یقینی طور پر دنیا کو تو حیران کیا ہے، لیکن صدر ٹرمپ کو بھی بہت زیادہ اس سے انسپائر کیا ہے، بلکہ سرپرائز بھی تھا ان کے لیے۔ اور جس طرح وہ حیران ہوئے، اور صدر ٹرمپ ایک ایسی شخصیت ہے ناظرین جو بھی انسان دل میں ان کے آ جاتا ہے اس کا پھر وہ برملا اظہار بھی کرتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا ناظرین کہ اس نے انڈیا کے نریندر مودی کو زبردست ٹرول کیا ہے مسلسل، کبھی وہ 7 طیاروں کا ذکر کرتا تھا، کبھی وہ 8 جہازوں کی گرنے کا ذکر کرتا تھا، کبھی وہ بیوٹیفل برڈز کے کیسے الفاظ وہ استعمال کرتے تھے۔ پاکستان نے گرائے تھے یہ 7-8 طیارے، پاکستان نے شکست دی اور یہ جنگ بڑھ رہی تھی۔ آخرکار پاکستان نے ان کا جو ذمہ دارانہ ان کا جو عمل تھا، یہ سارے صدر ٹرمپ کی طرف سے پاکستان کے لیے اتنی زبردست یہ جو الفاظ تھے یہ صدر ٹرمپ کی طرف سے کہے گئے۔ اس نے کئی موقعوں پر پھر بعد میں انڈیا کی خوب اور خصوصاً نریندر مودی کی خوب پٹائی کی تھی اس الفاظ سے۔ ناظرین یہی ایک موقع جس کو پاکستان کی لیڈرشپ نے کیش کروایا۔ اب آپ دیکھ لیں کہ جو اب جنوبی ایشیا ویژن ہے جو ایمرجنگ اسٹیٹ ٹرمپ کا، تو اس میں پاکستان کا اب مین اس کا جو رول ہے، جو پاکستان کی ملٹری ماڈرنائزیشن ہے اس کو بھی جو نئی عالمی اہمیت ملی ہے، واشنگٹن نے بھی اس کو بہت سراہا ہے۔ ناظرین بہت اس کو پذیرائی اس سے ملی ہے جو کمانڈ سٹرکچر میں اور اوورآل ہوا ہے۔ چیف آف ڈیفنس فورسز کا جو ایک عہدہ جو ایکٹیو اور فعال ہوا ہے، یہ اس خطے کے لیے، اس خطے کی معاملات میں جو نیٹ ریجنل اسٹیبلائزر کا پاکستان کا ایک اور رول اب بن گیا ہے اس کو بھی اس نے مستحکم کیا ہے۔ ناظرین پاکستان کی جو اس ملٹری ماڈرنائزیشن اور اس میں پھر خصوصاً فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا جو کردار ہے وہ نمایاں طور پر رہا ہے۔ صدر ٹرمپ کی زبان سے تو یہ اترتا ہی نہیں ہے۔ ناظرین دیکھیں کہ پاکستان اس میں نزدیکی ایک مثال بنی ہوئی، ایک ملٹری کمانڈ کو، ملٹری لیڈر کو ناشتے کی میز پر امریکن صدر ٹرمپ وہ بلاتے ہیں، اس کو انوائٹ کرتے اور پھر پوری دنیا دیکھتی ہے سینٹ کام میں پھر جس طرح سے ریڈ کارپٹ کا جو استقبال ہوتا ہے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا، اور ہاف جوکنگ ایک جو برومانس کہا گیا ہے ٹرمپ عاصم تعلق کا، یہ واشنگٹن ٹائم لکھ رہا ہے۔ اور ساتھ جیسے میں نے شروع میں بتایا تھا کہ یہ بھی لکھ رہا ہے کہ فیلڈ مارشل عاصم منیر اب ٹرمپ کے انور سرکل کے سٹار بن کر ابھر چکے ہیں۔ اگر ٹرمپ کے انور سرکل میں بھی کوئی بات ہوتی ہے ناظرین، چاہے وہ معاملات کے حوالے سے ہو، چاہے وہ معاملہ فہمی کے حوالے سے، چاہے وہ کچھ ویژن کے حوالے سے، عالمی جو ایشوز ہے ان کے حل کے لیے، تو فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا ذکر آ جاتا ہے کہ انہوں نے یہ کہا، ان کی یہ سوچ ہے، ان کا یہ کردار ہے۔ تو یہ ایک بہت بڑی پوزیشن ہے پاکستان کے لیے جس کا اب ذکر واشنگٹن ٹائم نے بھی برملا اس میں کیا ہے۔ ناظرین انڈیا کا جو رول ہے، جو سیز فائر پر اس کا جو سرد ریئیکشن تھا وہ بھی ٹرمپ کو بہت ناگوار گزرا تھا۔ پاکستان نے بڑے زبردست طریقے سے جو سالسی تھی اس کو قبول کیا، ٹرمپ کا بہت زبردست انداز سے شکریہ ادا کیا۔ تو جناب یہ آپ دیکھ لیں جو ٹرمپ کی گرینڈ اسٹریٹجی ہے 2026 میں، اس کے لیے پاکستان کا جو رول ہے اس کو بہت ہی اہم گرینڈ اسٹریٹجی کے مرکزی کے طور پر ایک پاکستان ہے ٹرمپ کے لیے اگلے آنے والے سال میں جو ابھی شروع ہو رہا ہے۔ تو ناظرین یہ جو کریڈیبل جو چینل ہے مختلف ایران کے حوالے سے غزہ کا جو ایک ایشو ہے اس میں آپ دیکھ لیں ممکنہ کلیدی کردار پاکستان کا اس میں ضرور دکھائی دیتا ہے۔ ناظرین انڈیا کہیں اس سرکل میں نظر نہیں آتا، اور جو انڈیا فرسٹ کی جو پالیسی ہے جیسا ہم نے پہلے کہا وہ اب ختم ہو گئی۔ ہاں
वाशिंगटन टाइम ये लिखता है कि ये दोनों जो रिव्यू है, अगर इंडिया अभी पीछे हो गया है, दिल्ली और इस्लामाबाद जो आगे हो गया है अमेरिका से ताल्लुकात के मामले में, ये इसकी जो पायदारी है ये मशरूत है कि ये कितना तवील मुद्दती होगा। लेकिन इस वक्त सब कुछ कंट्रोल पाकिस्तान की लीडरशिप के हाथ में है, और ट्रंप इंतजामिया और अमेरिका वो पाकिस्तान के बहुत ही करीब आ चुके हैं, और इन सब में जो कलीदी किरदार है वो यकीनन अमेरिकी पॉलिसी को बदलने का जो बायस बना है वो पाकिस्तान है, बिलखुसूस पाकिस्तान की पॉलिसियां है, और खुसूसन फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर है। और नाजरीन, आज का वीडियो का इख्तिताम करते हैं। मेरा आप सबसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर दीजिए। तब तक मुझे दीजिए इजाजत। अल्लाह निगहबान।